रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन व लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बादु फ़क़द क़ालल हक़ फ़िल मुसहफ़िल करीम इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्तताअतु वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अलैकुम सलाम। बिस्मिल्लाह ना भाजी साहब। बिरादरानो ख़ाहरान इस्लामी अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में आज हमारे अल्लामा मुफ्ती मुश्ताक अहमद कम्बोह साहब की सदारत में ये दर्स तफसीर कुरान मौज़ूई बउनवान इस्लाह मुआशरा हो रहा है। आज का हमारा उन्वान है इस्लाह मुआशरा, सोसाइटी की करेक्शन। आपको इल्म है कि यहाँ पर भी एक करेक्शनल डिपार्टमेंट है अमेरिका में, जहाँ पर बाज़ लोगों को जिनको जेल नहीं करनी होती उनको करेक्शनल डिपार्टमेंट में रख लेते हैं। वो लोग दिन में जॉब कर लेते हैं, रात में लॉकअप हो जाते हैं। इसको कहते हैं करेक्शनल डिपार्टमेंट। हमारा जो हौजा था फिलाडेल्फिया में, वो बिल्कुल करेक्शनल डिपार्टमेंट के अपोजिट था। तो जितने भी वो कैदी होते थे दिन भर वो हमारे पास रहते थे और शाम को वापस वो बैरकों में चले जाते थे। आज ये समझ लें पहले कि सुलह, सलाहियत, मुसालहत, सालिहीन, सुलहा, इस्लाह, मुस्लिहीन, ये सब एक ही ओरिजिन से है। स्वाद लाम हा, सलाह यसलाह का माना होता है करेक्शन, कैपेबिलिटी भी। सलाहियत आप नहीं कहते, फला साहब में सलाहियत नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है, उनमें एबिलिटी नहीं है। ये सब एक ही ओरिजिन से है। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम का इरशाद है, इन उरीदो इल्लल इस्लाह मस्तताअत, मेरा इरादा इसके अलावा नहीं है कि मैं जब तक मेरी हिम्मत होगी, तौफीक होगी, मैं इस्लाह ही करता रहूंगा। जिस तरह इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम सुलह में मशहूर है, इस तरह हजरत शुएब अलैहिस्सलाम इस्लाह में मशहूर है। हजरत शुएब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खुसरे मुअज्जम थे। तो इस्लाह यानी मुआशरे के अंदर अच्छाई को रवाज देना और बुराई से रोकना। हमारे यहाँ जो आजकल इस्लाह नहीं हो रही और फसाद हो रहा है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमने अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर को छोड़ दिया। कुरान तो खुद कहता है तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। दूसरी जगह कहता है यामुरून बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। और मुनाफिकों की निशानियों में कहता है यामुरून बिल मुनकर व यनहौना अनिल मारूफ। हमारे यहां जब से अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर खत्म हुआ, हमारी कौम बुराइयों में पड़ गई। हमारी कौम को चाहिए अम्र नही को जिंदा करें,
इरशाद होता है वयसअलूनका अनिल यतामा कुल इस्लाहुल लहुम खैर। मेरे हबीब आपसे आके पूछते हैं यतीमों के बारे में, आपकी उम्मत वाले, कि यतीमों के साथ हम कैसा सलूक करें। तो फरमा दीजिए यतीमों के लिए इस्लाह कीजिए, फसाद न कीजिए। यतीमों का माल खा जाते थे। यतीम खानों में आपने देखे होंगे स्कैंडल्स, यतीम खानों में करोड़ों का अरबों अरबों के घपन होते हैं, घपले होते हैं, गबन होते हैं यतीम खानों में, गबन घपले। इस्लाह करें यतीमों के लिए, इस्लाह, उनका पैसा खुद ना खाएं। ला खैर मिन कसीर मिन नजवाहुम, लोग बातें करते थे कॉन्स्पायरेसीज की, ये प्राइवेट टॉक होती है ना कान में, तो कुरान में आयत आई ला खैर मिन कसीर मिन नजवाहुम मेरे हबीब इल्ला मन अमर बिसदक़तिन औ मारूफिन औ इस्लाहिम बैनन नास। ये प्राइवेट टॉक की इजाजत नहीं, मगर 3 कामों के लिए, नेकी के लिए आप कान में किसी के बात करें, मैंने आज मिसाल के तौर पे मस्जिद को डोनेशन देना, मैंने आज आलिम की खिदमत करनी है, मैंने आज यतीम परवरी का अहद करना, ये कान में कह लें बेशक। या दूसरा क्या, मारूफ, सदका और मारूफ। सदका नंबर 1, मारूफ नंबर 2। आपने सदका देना है, आप कान में कह सकते हैं कि मैंने आज अहद किया है कि मैं कुछ गरीबों को सदका दूंगा। या मारूफ नेकी और इस्लाहिम बैनन नास, या आप एक दूसरे के दरमियान सुलह कराना चाहते हैं। किसी का बच्चा खुदा न खास्ता, या क्या आजकल एक मारावाना जो मेडिकल क्या वो इजाजत मिल गई है मेडिकल मारावाना की, हाँ वीड की मसलन, कैम्बिस, ये सब आफतें हैं। ये आजकल मुसलमान आपने देखा होगा सबसे टॉप का बिजनेस आजकल के मुसलमानों का शीशा, हुक्का, स्मोक शॉप। अल्लाह के नेक बंदो, तुम मकरूह का क्यों बिजनेस कर रहे हो? मैं नहीं कहता हराम है, मगर कम से कम मकरूह तो है। इसी मकरूह से आहिस्ता आहिस्ता बंदा हराम की तरफ चला जाता है। जी हाँ, तो इस्लाह के लिए आप प्राइवेट गुफ्तगू कर सकते हैं। वबूलतुहुन्ना हक़्क़ु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिक इन अरादू इस्लाहन, जिनको तलाक हो गई उनके बारे में भी कुरान कह रहा है कि उनके शौहर अगर बीवियों से वापस रुजू कर ले तो वो ज्यादा बेहतर है, बशर्ते कि वो इस्लाह करे, फसाद नहीं। घरों को बर्बाद ना कीजिए, घरों में सख्त कलामियां ना कीजिए, दुरुस्त कलामियां ना कीजिए जिससे घर उजड़े। इस्लाम घरों को आबाद करने के लिए आया है, उजाड़ने के लिए नहीं आया। इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, उन 2 पार्टीज में अगर वो इस्लाह का इरादा करे, खा मियां बीवी हो या 2 मोमिन हो या 2 जमातें हों जो आपस में रूठ गई है, अगर वो इस्लाह का इरादा करें तो इनका इरादा कम, अल्लाह की तौफीक ज्यादा शामिल हो जाती। खुदा मिखात के बैने 2 मोमिन, बैने जनो शौहर, बैने 2 ताइफा जंगो जदल न बाशे, फसाद न बाशे, इस्लाह बाशे। इमरूज सोहबत मा राजिअबे इस्लाह मुआशरा, चरा मर्दुम बद शुदन, चरा मर्दुम बदबीन शुदन, चरा मर्दुम गैबत मिकुनन, चरा मर्दुम मशरूब मिखुरन, चरा मर्दुम हुक्काबाज शुदन, चरा मर्दुम बद शुदन, चरा खूब निस्तन, चरा एक दीकर रा मिकुशन है हमलात मिकुनन, तहाजुम मिकुनन, इमरूज मादारिम इस्लाह मुआशरा रबास मिकुनीम दर कुरान व हदीस। वला
तुफसिदू फिल अर्ज़े बाद इस्लाहिहा, कुरान कहता है इस्लाह के बाद जमीन में फसाद न करो। अल फितना तो हजरत साहब तशरीफ फरमा है, अल फितना तो अशद्दु मिनल कत्ल, अल फितना तो अकबरु मिनल कत्ल, कत्ल से बड़ा गुनाह है फितना और फसाद। सुल्ह के अपोजिट है फितना, इस्लाह के अपोजिट है फितना। फितना कत्ल से भी बड़ा गुनाह है। फला तुफसिदू फिल अर्ज़े बाद इस्लाहिहा, अल्लाहु अकबर। वल्लाहु यअलमुल मुफसिदा मिनल मुस्लिह, जो फसादी हैं वो ये ना समझे कि वो आईडीज छुपा के फसाद कर रहे हैं। अल्लाह जानता है हर फसादी को, हर मुस्लिह को। मुफसिद को भी अल्लाह जानता है, मुस्लिह को भी अल्लाह जानता है। अल्लाह इन दोनों में खत्ते फासिल खींच देता है। इन्ना ला नुज़ीउ अजरल मुस्लिहीन, आप मुस्लिह बने, फसादी ना बने, मुफसिद ना बने, मुफसिद फिल अर्ज ना बने। मुफसिद फिल अर्ज कत्ल से भी बड़ा गुनाह करता है। मुस्लिह बने कि मौला फरमाते हैं कि बंदा अगर दो भाइयों के दरमियान सुलह करा दे, अफजल मिन आम्मत सलात व सौम, सुन्नती रोजे और नमाज से ज्यादा सवाब है दो मोमिनों को राजी कर देना। वमा तुरीदु अन तकूना मिनल मुस्लिहीन, सूरह निसा की थीम ये है वस्सुल्हु खैरुन। मियाँ के भी अपने हुकूक हैं, बीवी के भी अपने हुकूक हैं। इंशाल्लाह इस पर भी बहस आ जाएगी, एक दर्स इस पर भी देंगे। मियाँ बीवी के हुकूक, जैसे औलाद के हुकूक पे दिया, वालदैन के हुकूक पे दिया, मोमिन के हुकूक पे देंगे, मुसलमान के हुकूक पे देंगे। ये भी ज़हन में रख ले, मियाँ के भी हुकूक हैं, बीवी के भी हुकूक हैं, मगर वस्सुल्हु खैरुन। अगर मियाँ बीवी हुकूक के पीछे न जाएं और सुलह करते रहें, अल्लाह फरमाता है ये खैर है। दरगुजर कर ले। वो तो वैसे भी मियाँ है, मियाँ साहब तो जो मियाँ साहब की बेगम एक दिन कह रही थी कि मेरा मियाँ वो है कि हर खातून उसको पुकार भी नहीं सकती। मैंने कहा इसीलिए हमने कहा हुआ है कि मियाँ का जब भी नाम ले तो मियाँ अंकल या मियाँ भाई कहें। जी हाँ, अच्छा जनाब। फला जुनाह अलैहिमा अन युस्लिहा बैनहुमा सुलहन, दो पार्टियां, दो मियाँ बीवी, दो ग्रुप, दो ताइफे, दो जमातें, हमेशा कुरान कह रहा है सुलह करें। सुलह बस सुलह हो खैर। आप कहते नहीं हय्या अला खैर अमल, आप जब जनाजा पढ़ते हैं तो क्या कहते हैं? अल्लाहुम्मा इन्ना ला नअलमु मिनहु इल्ला खैरा। एक तो खैर है मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की विलायत व मोहब्बत, एक खैर ये भी है हम इस मरने वाले को नहीं जानते थे, मगर खैर यानी सुलहजू था, फसादी नहीं था, मुस्लिह था, फतीन नहीं था। इसने मुफसिद नहीं है, इसने फसाद नहीं कराए, इसने सुलह कराई। मुझे याद है मेरे वालिद जब फौत हुए तो उस जमाने में ताज़ा ताज़ा हमारे पास वीडियो आया था। वैसे तो वीडियो था हमारे गांव में, अभी ताज़ा ताज़ा ही आया था। अगर मैं ये कहूं कि मेरे वालिद के जनाजे की पहली वीडियो बनी है तो ये बईद नहीं, शायद इससे पहले बनी ना हो। पहली वीडियो 92 में मेरे वालिद की बनी, वफात की तो रोड भर गई, पूरी रोड भर गई खुशाब से संदराल की। तो एक दूसरे से लोगों ने पूछा कि ये कोई अलैकुम सलाम, कोई वजीर मर गया है, कोई वजीर आजम मर गया है, कोई सदर मर गया। उन्होंने कहा नहीं, ये वो मर गया है जो हर फसाद को खत्म कराता था।
सुलह कराने वाला आज मर गया, मुसले आज मर गया, जिसने सारी जिंदगी कत्लों की सुलहें कराई वो मर गया। ये मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आप सुलहजू बने, झगड़ों वाले ना बने। इन्नमल मोमिनूना सूरह हुजुरात में है, इन्नमल मोमिनूना इख्वा, मोमिन सारे आपस में भाई भाई है। अल्लामा मुफ्ती मुश्ताक अहमद कंबोज साहब और मैं भाई भाई हैं। ये सुन्नियों के मुफ्ती हैं, मैं शियों का छोटा सा खादिम। हम मगर भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया देखे, दुनिया को ये दिखाना, कल नहीं देखी आपने तस्वीर यहाँ असर की नमाज में, कल तशरीफ लाए थे वो। ये मरकज शिया और सुन्नियों के इत्तेहाद का मरकज है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। यहाँ मोहब्बतें बांटी जाती, यहाँ नफरतें नहीं बांटी जाती। इन्नमल मोमिनूना इख्वा, मोमिन भाई हैं। फासलिहू बैना अखवैकुम, मोमिनों के दरमियान हमेशा सुलह कराओ। हमारे लोग हैं जंग कराते हैं, लड़ाइयां कराते हैं, झूठ बोलकर लड़ाइयां कराएंगे। अल्लाह ताला उन पर रहम करे बेचारों पर। फत्तकुल्लाह वास्लिहू ज़ात बैनिकुम, सूरह अनफाल में आवाज दी, अल्लाह से डरो और आपस में सुलह करो, मुसालहत रखो। सुलह पे जोर है, अमन पे जोर है, फसाद पे नहीं, लड़ाई पे नहीं, दंगे पे नहीं। वो जो जंगे अजीम थी ना, पहली भी और दूसरी भी, उन्होंने दोनों ने माना था, चैंपियन ने, कि जंग मसाइल का हल नहीं है। अब इसराइल भी मान गया कि जंग मसाइल का हल नहीं है। कभी भी जंग, लड़ाई, फसाद, टेरर, मार धाड़, कत्ल गारतगरी, इगवा, सुसाइडिंग, हमलात, तहाजुमात, बम, गोलियां, तीर, तबर, तलवार, लड़ाइयां, गालियां, यह हल नहीं है मसाइल का। अल्लाह ने जो छोटी सी जिंदगी दी है, इसको प्यार मोहब्बत से गुजारिए, क्यों लड़ाई झगड़े पे गुजार रहे हैं। फमन इत्तका वस्ला फला खौफ अलैहिम वला हुम यहज़नून, जो मुत्तकी हो और मुस्लिह हो, ना उसको कोई खौफ है, ना कोई हुज़्न है, न दुनिया में ना आखिरत में। आज नुस्खा मिल गया। लोग कहते हैं रात को नींद नहीं आती। मेरे पास एक मरीज आया था पिछले संडे को, मैं आज ऐलान कर रहा हूं, शुक्र खुदा है वो मरीज ठीक हो गया। हर दुनिया का इलाज करा के आया था। मैंने उन्होंने फोन पे मुझसे वक्त लिया जुमा के दिन, मैंने कहा संडे आ जाए, मैं पानी दम करके दूंगा। ठीक हो गया। एक साथ में और भी मरीज लाया, वो भी ठीक हो गया। एक गायबाना मरीज लाया, वो भी ठीक हो गया। पिछली दफा 2 बोतलें दी थी पानी की, 3 बल्कि बोतलें, तीनों मरीज भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। डिप्रेशन गया, स्ट्रेस गया, रात को नींद नहीं आती वो भी गया, पांव जकड़ जाते हैं वो भी गया, कोई हमले करता है रात में वो भी गया, डरावने ख्वाब आते हैं, सब कुछ चला गया अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान में बड़ी बरकत है और अहले बैत में बड़ी बरकत है। फमन अफा वस्लहा फाजरुहु अलल्लाह, सुभान अल्लाह। जो माफ कर दे, ये तवज्जो से सुनना जरा, ये हाजी साहब हैं, ये वो हाजी मियां साहब, ये माफ नहीं करते। इनकी बड़ी शिकायत आई है, हाँ ये माफ नहीं करते। कुरान क्या कह रहा है? जो माफ कर दे और मुस्लिह बन जाए, उसको बंदे अजर दे ही नहीं सकते। अल्लाह कहता है मैं करीम रब इसका अजर दूंगा। मियां जी आज माफ कर दे सबको। कुरान तो ये कहता है वइन ताइफतान मिनल मोमिनीन इक्ततलू फस्लिहू बैनहुमा, मोमिन दूसरे एक दूसरे को कत्ल कर रहे हो, उनमें सुलह कराओ। गोलियां चल रही हैं, सुलह कराओ। बम्स हैं, सुलह कराओ। इगवा हो रहे हैं, सुलह कराओ। तीरो तबर है, सुलह कराओ। कुरान तो सुलह पे जोर दे रहा है। फ़इन फ़ाअत फ़स्लिहू बैनहुमा बिल अदल,
اور عدل سے صلح کرانا، یہ نہیں کہ پارٹی بن کر. اکثر جو ہمارے یہ سالس ہوتے ہیں نا، سالس اکثر یہ فراڈی ہوتے ہیں، تبھی صلح ہوتی نہیں. یہ سب فراڈی ہیں. جی ہاں، اگر آپ صحیح ہوں گے تو صلح ہوگی. آج کا ہمارا درس ماشاءاللہ اصلاح معاشرہ پہ. میرے والد صاحب دیتے تھے درس، اور ماشاءاللہ ان کا بھی یہی حشر ہوا ساری زندگی جو میرا ہو رہا ہے. تو وہ فرماتے تھے، ایک دفعہ فرمانے لگے، معاشرے کو درس دے رہا ہوں اصلاح کا، اور معاشرے نے قرآن سے بائیکاٹ کیا ہوا. ظاہر بائیکاٹ ہی ہے نا. اللہ ہدایت فرمائے ہماری قوم کو. اصلاح کرو. انما المومنون اخوہ بتا چکا ہوں. اللہ اکبر. وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ. تقوی کے بعد فرمایا تقوی کا دوسرا پرتو یا سایہ اصلاح. تقوی ختم ہو جائے گا اگر صلح اصلاح نہ ہوئی اور فساد ہوا. المصلح، یہ بڑی عجیب حدیث شریف ہے. المصلح لیس بکاذب. سچے امام فرما رہے ہیں جو صلح کرائے اور صلح کی وجہ سے بات چھپا بھی دے تو اللہ کے کارخانے میں وہ صادق ہوتا ہے، کاذب نہیں ہوتا. ہمارے ہاں الٹ ہے. جہاں لڑائی ہونی ہے، بھائی نے پوچھ لیا، میرے بھائی آپ کے پاس پچھلی دفعہ آئے تھے؟ ہاں آئے تھے. انہوں نے میری برائی کی تھی؟ نہیں جناب، برائی نہیں، برائیاں. اللہ ان کو ہدایت کرے. پتہ نہیں کیا سیکھا ہے انہوں نے، کیا آواز و ارشاد سے سیکھا، کیا مجلس و محفل سے سیکھا، کیا کعبے سے سیکھا، کیا اماکن مقدسہ سے کیا سیکھا، قرآن سے کیا سیکھا، ماں باپ سے کیا سیکھا، بڑوں سے کیا سیکھا، بزرگوں سے کیا سیکھا کہ لڑائیاں کرا رہے ہو، فساد کروا رہے ہو. شریعت میگه جایی که خطر باشد که با هم دو طائفه، چه زن و شوهر، چه قوم و خویش، چه اجنبی به جنگن، قرآن میگه اینجا دروغ هم بگی دروغ راست محسوب میشه. اینجا راست نگو، دروغ هم بگو قبوله. در نزد خدا شما راستگو محسوب خواهید شد اگر بیایید دروغ هم بگید که مابین زن و شوهر صلح بشه، مابین برادر و خواهر صلح بشه. حضرت شعیب معروف بود برای صلح، اصلاح. الان که بین ما صلح و اصلاح عقاب شده و از بین رفته، چون ما امر بالمعروف نداریم و نهی عن المنکر نداریم. قرآن میگوید کسی که یکدیگر را میکشه بین اونها هم صلح رواج بدید. فتنه را قرآن میگه بیش از کشتن، فساد بیش از گناہ کشتن داره. وہ اوپر ہے نا اس لیے جی. یہ تو بھاگ دوڑ رہا ہے یہ عبد الغفور، یہ تو پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے، بس اس کو پریشانی لگی ہوئی ہے. پریشانیوں کا حل میں نے جیسے عرض کیا، یہ پچھلی مرتبہ الحمدللہ 3 لوگ آئے تھے، تینوں لوگ شفا یاب. آج انہوں نے بتایا تینوں شفا یاب الحمدللہ رب العالمین. شکر خدا. درس قرآن میں خود شرکت ہی شفا، الحمدللہ یہ شفا. قرآن خود شفاء لما فی الصدور، یہ سینوں کے جو درد ہیں ان کی شفا کا نام قرآن ہے. اللہ تعالیٰ ہارٹ اٹیک سے بچائے گا خادم القرآن بن جائے. مولا علی علیہ السلام نے نہیں فرمایا اگلے اتوار کو تو چھٹی ہے، اس کے بعد والے اتوار کو بانٹوں گا. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں ایک زمانہ وہ آئے گا کہ
सकता कल्बी हार्ट अटैक बहुत हो जाएगा, बहुत ज्यादा। उस जमाने के लोगों को ये मेरी बयान करदा दुआ दे दो, जो ये दुआ सुबह शाम एक मरतबा पढ़ेगा उसे हार्ट अटैक नहीं होगा। इंशाल्लाह मैं बांटूंगा अल्लाह के हुक्म से 10 तारीख को। 10 बनेगी ना? अगला संडे कब बनेगा? फॉलोइंग 10 को मैं बांटूंगा इंशाल्लाह। छोटी सी दुआ है, छोटी सी, बिल्कुल छोटी सी। अल्लाह ने अभी आज बता दूंगा मेरे पास तो यहां लिखी हुई है, यहां पड़ी हुई है, यहां दुआ लिखी हुई है, मैंने छाप के यहां रखी हुई है, कोई ऐसी बात नहीं। मगर इसका ऑफिशियली ऐलान इंशाअल्लाह 10 को करूंगा इंशाअल्लाह। 10 तक अल्लाह के हुक्म से इमाम अली के सदके में किसी को कुछ नहीं होगा, कुरान के सदके में नहीं होगा इंशाअल्लाह। आप कुरान के खादिम बने और मौला अली के गुलाम बने, अहले बैत के गुलाम बने। देखें अल्लाह ताला किस तरह बरकत नाज़िल फरमाता है। तो आज का जो दर्स है वो इस्लाह मुआशरा पर है। जिन्होंने शुरू कराया था माशाल्लाह वो भाग गए। अच्छा, अल्लाह ताला हिदायत ही करे, बस मैं यही कह सकता हूँ। मैं गरीब तो दूर से भी आ जाता हूँ। चलिए, आज के दर्स में बॉटम लाइन ये हुई कि हमने बेटे को, बेटी को, ये मेरी बात आज कान खोल के सुन लें, हमारे बहन भाई बेटों के लिए, बेटियों के लिए गाफिल वाक़े हुए। ये 24 घंटे इनके बच्चे फोन पे लगे हुए। आप जरा उनको फोन से हटा के दिखाएं तो मैं आपको मुंह मांगा इनाम दूंगा। ये कितनी बुरी आदत है इनकी। आंखें खराब कर रहे हैं, दिमाग इनका खराब हो रहा है। बच्चों पे नजर रखें। इस्लाह ये है, जैसे कहते हैं ना, चैरिटी बिगिंस एट होम। ये तो माशाल्लाह बहुत बड़े चैरिटी वाले हैं। इन्होंने तो एम्बुलेंसें चलवाई हैं माशाल्लाह यतीमों के लिए। हाँ, बेवगान को सेविंग मशीनें दी हैं इन्होंने, बेवगान को सेविंग मशीनें दी हैं इन्होंने। इनके तो बड़े प्रोजेक्ट चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी करे और अल्लाह हमें भी तौफीक दे। हम भी कर रहे हैं माशाल्लाह, हम भी कर रहे हैं अल्लाह के फजल करम से। इस मरतबा भी हमने 12 लाख रुपया अल मेहदी फाउंडेशन ने पाकिस्तान में तकसीम किया है। 12 लाख पूरा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो ये जहन में रख लें कि चैरिटी बिगिंस एट होम, करेक्शन बिगिंस फ्रॉम होम। घर से मुझे अगर मेरे वालिद साहब किबला फिल्में देखने देते, बचपन में मुझे बड़ी ख्वाहिश थी फिल्में देखने की, देखी नहीं मैंने वैसे, बिल्कुल मेरी बड़ी ख्वाहिश थी सिनेमा जाने की। मैंने कज़न को बाकायदा रिश्वत में पैसे भी दिए। गुलाम अब्बास को आप जानते हैं, देखा हुआ। गुलाम अब्बास को मैंने कहा कि मेरे अब्बा से चोरी ले जाना है, वो मुझे नहीं ले गया। एक ही दिन था, एक ही दिन कि हमारे एक बाबा थे, बाबा मियाँ, वो मेरे सारे कज़न्स को ले जा रहे थे। ये जो रज़ी है ना, इनके परदादा ससुर, दादा ससुर, इनके नाना बने। हाँ, इनके नाना हुए, ये अली असद के नाना हुए, मेरे भी नाना लगते हैं जी हाँ। और ये जो आपकी भाभी है ना, इनके वो दादा, और इसके परदादा ससुर, दादा ससुर कर ले, दादा ससुर कर ले। तो वो ले जा रहे थे बाबा मियाँ, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। उस जमाने में तो पता ही नहीं होता था ना इन चीज़ों का। मेरे सारे कज़न जा रहे थे मेला देखने। वो मेला था, सैनमा नहीं था, शाहपुर का, आपके पास का शाहपुर का मेला था। तो उस दिन भी मुझे मेरे वालिद के डर ने मुझे नहीं जाने दिया। जिंदगी में एक ही मेला देखना था, ब्रुकलिन में तो हम देख ही नहीं सकते बच्चे जब थे। मगर वो भी, उसका असर ये हुआ कि जब मुझे मेले की यहाँ दावत दी गई कि कुरान पढ़ें, हजरत साहब को पता है, तो मैंने कहा जी मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे तो आज भी अपने अब्बा से डर लग रहा मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीज़ों, इतना डर रखो अपने बच्चों पर। खुदा की कसम, आज भी मैं जब उठता हूँ ना नींद से, तो मैं अब्बा से डर रहा होता हूँ कि कोई कोताही तो नहीं होगी, मेरे अब्बा जी वहाँ से कहीं डांट दे मुझे। इस तरह रखें। हाँ, आप उनके लिए काम कर रहे हैं 18-18 घंटे, 16-16 घंटे, आप उनको नेकी की तरगीब ही नहीं कर सकते, नमाज ही नहीं पढ़ा सकते, फ़ोन ही नहीं दूर करवा सकते। अस्सलामु अलैकुम।
آج کا جو درس ہے ماشاءاللہ درس یہ بہت اچھے جا رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. جی ہاں اللہ کے فضل و کرم سے مہربانی آپ کی. تو آپ نے یہ ملاحظہ فرمایا کہ ارشاد ہوا الکلام و سلاستن، کلام کنڈینس ہو کر آ رہی ہے. کلام جو اچھی کلام ہے وہ تین ہے، تین کلامیں اچھی ہیں. نمبر ایک صدقن، کہ سچ بولا جائے، سبحان اللہ. سچ اچھی کلام ہے. نمبر دو بری چیز ہے، یہ تو اچھی چیز ہے نا کلام، بری کلام ہے کذبون، کہ جھوٹ بولا جائے. اور اچھی چیز ہے وَإِصْلَاحٌ بَيْنَ النَّاسِ. تو کلام کے تین حصے ہو گئے، ایک حصہ خراب، دو اچھے. خراب جھوٹ، اچھے سچ جس کا درس پچھلی دفعہ آیا، اور اصلاح صلح اصلاح صلح کراتے رہیں. الصلح جائز بین المسلمین، حضور فرماتے ہیں صلح کو نافذ اور جائز قرار دینا چاہیے مسلمانوں کے دوران. من کمال السعادت، مولا علی علیہ السلام کا بہت عظیم ارشاد ہے. آج سمجھیں یہ معال درس ہے، آج یہ نتیجہ درس ہے جو میں ابھی پڑھ رہا ہوں. فرمایا من کمال السعادت السعی فی صلاح الجمہور. فرماتے ہیں کمال سعادت یہ ہے بندے کی کہ وہ ساری کائنات کے لیے صلح کا سوچے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے صلح کا نہیں سوچتے، ہم اپنے گھروں کے لیے صلح کا نہیں سوچتے، ہم اپنے رشتہ داروں کے لیے صلح کا نہیں سوچتے. اور سعید وہ ہے جو کائنات کے لیے صلح ہی سوچے، اللہ اکبر. جنگ کا نہ سوچے، فساد کا نہ سوچے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. من استصلح الازداد بلغ المراد. ایک کتاب ہے غرر الحکم، یاد ہوگا میں نے عرض کیا تھا غرر الحکم فی درر الکلم، اوپر ہے میرے پاس. یہ ایسی کتاب ہے کہ جس میں 11,000 اقوال مولا علی علیہ السلام کے درج ہیں. 11,000 اقوال. یہاں حضرت صاحب کو یہاں بھیج دیں. ادھر آ جائیں. بسم اللہ. آ جائیں. کم ہیئر قریب آ جائے، قریب آ جائے. پکچر بھی بنا لینا. آ جائیں. بسم اللہ. من استصلح الازداد بلغ المراد. یہ غرر الحکم میں جو 11,000 اقوال ہے. یو انڈرسٹینڈ اردو؟ فارسی؟ قازقستان. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو المادی سینٹر کی بیوٹی یہ ہے کہ یہاں دعا کریں کوئی بندہ ایک مجھے مل جائے. میں یہاں تھا پرسوں، کل بلکہ یہاں یہ آپ بھی تھے. اگر یہ دروازہ کھلا ہو تو دن میں کم از کم 40 بندہ نماز پڑھے گا. 40 بندے محروم ہوتے ہیں ڈیلی نماز سے، اور 40 کو آپ 5 سے ضرب دے دیں کتنے ہو گئے آقا؟ 200 بندہ محروم ہو رہا ہے. اور ان 200 بندوں میں ایسے بھی ہیں جیسے ہمارے یہ آغا کاغستان سے آئے ہیں. ہمیں تو یہ جانتے نہیں ہے. کل بھی ایک حضرت صاحب آئے تھے، ہمیں تو کوئی نہیں جانتے، وہ آپ ہی نے تصویر بنائی تھی. تو میں کہتا ہوں کہ اللہ کرے کوئی بندہ مل جائے نا جو یہ 12 بجے سے لے کر 6-7 بجے تک کھول دے تو یہاں رونق ہی رونق لگی رہے. الحمدللہ. اب یہ سنیں ذرا 11,000 اقوال میں سے میں ابھی انشاءاللہ یو انڈرسٹینڈ انگلش؟ نو انگلش. چلیے اشارہ.
یک من یک لفظ بلدم از زبان شما، چخ ممنون، چخ ممنون، چخ انشاءاللہ. مجھے اتنا ہی پتا ہے، بہت شکریہ. چخ ممنون. نہ کاغستانی. خوب ختم کریں جناب آپ کی زحمت کو. من استصلح الاضداد، سنیں جملہ سنیں مولا کا. من استصلح الازداد بلغ المراد. سبحان اللہ. اس کو ذرا کوشش کرنا زندگی میں اس آج کے فرمان پر عمل کرنے کی. جو دشمنوں کو آپس میں بٹھا دے وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے. ہم تو دوستوں کو نہیں بٹھا سکتے، ہم تو کوئی بھائیوں کو نہیں بٹھا رہے. سرکار فرما رہے ہیں مراد اس کو ملے گی جو دشمنوں کو بٹھا دے. جی تصلح بین الناس اذا تفاسدوا وتباعدوا. تم صلح کراؤ. حضور فرما رہے ہیں، حضور کی آخری وصیتوں میں ہے تم صلح کرانا. تصلحوا بھی بات ہے، تمہیں اصلاح کرنا. کب؟ جب مسلمان فساد کرنے لگے اور جب مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ دوریاں رکھ لیں، مسلمانوں کی دوریاں ہو گئی ایک دوسرے سے، تو تم کیا کرنا؟ تم صلح کرانا. اچھا ایک حدیث شریف اور بھی سن لیں. صدقۃ یحبها اللہ اصلاح بین الناس. وہ صدقہ جسے اللہ زیادہ پسند کرتا ہے وہ روٹھے ہوئے لوگوں کو منانا ہے. جی ہاں، ہمارے ہاں تو یہ کوشش ہوتی ہے. بالکل. سبحان اللہ. جی الا اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام والصلاۃ والصدقہ. حضور نے فرمایا آؤ لوگو، آج میں تمہیں بتاؤں ایک عمل ایسا ہے جو نماز سے افضل ہے، سنتی نماز سے، جو روزے سے افضل ہے. آؤ میں صدقہ سے افضل ہے. ایک عمل آج تمہیں میں بتاؤں. کہا کون سا یا رسول اللہ؟ فرمایا اصلاح ذات البین. دو روٹھے ہوئے مسلمانوں کو، مومنوں کو منا دو. یہ نماز سے بھی افضل ہے، روزے سے بھی افضل ہے، صدقے سے بھی افضل. آپ کوہ احد کے برابر سونا دے دیں، وہ تھوڑا ثواب ہے. دو مومنوں کو، لڑے ہوئوں کو منا لیں، یہ زیادہ ثواب ہے. ساری زندگی آپ کروڑوں رکعتیں پڑھ لیں سنت، ان کا ثواب کم ہے. دو مومنوں کو آپس میں منانے کا ثواب زیادہ ہے. کیوں؟ فرماتے ہیں فَإِنَّ فَسَادَ ذَاتِ الْبَيْنِ هِيَ الْخَالِقَةُ. حضور فرماتے ہیں لوگوں، یہ غور سے سنیے گا، لوگوں، دو لوگوں کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، دو گروپوں کے درمیان، دو فرقوں کے درمیان، دو گروہوں کے درمیان فساد قیامت سے پہلے قیامت ہے. کوئی سمجھے آپ؟ جو لڑائی جھگڑا ہے وہ فساد قیامت ہی قیامت ہے. سمجھو قیامت آ گئی. ایک جملہ اور سن لیجیے. اذا رأیت بین اثنین. ہمارے چھٹے امام نے فرمایا اگر دیکھو ہمارے ماننے والوں میں سے دو لوگ آپس میں لڑ گئے ہیں، منازعتن، وہ آپس میں لڑ گئے ہیں، فافتدها من مالی. فرمایا میں اگر زندہ ہوں تو مجھ سے جتنا چاہو مال لے لو، ان کو آپس میں منا دو.
اور میں اگر دنیا سے چلا گیا ہوں تو جو ہمارے مالیات ہیں نا، شرعی رقوم ہے، جتنی چاہو خرچ کر لو، صلح کرا دو، میری روح بھی خوش ہوگی اگر دو روٹھے ہوئے ہمارے فالوورز آپس میں صلح کر لیں گے۔ یعنی خمس خرچ ہو سکتا ہے، زکوٰۃ خرچ ہو سکتی ہے، صدقہ خرچ ہو سکتا ہے صلح پر۔ امام فرما رہے ہیں یا ابا ایوب، حضور نے فرمایا، ابو ایوب جانتے ہیں نا، ابو ایوب انصاری جو حضور کے ہوسٹ تھے، اونٹنی والے، ہاں جی بالکل ترکی میں تو ان کی قبر پہ گیا ہوں۔ حضرت ابو ایوب انصاری بڑے نیک تھے، حضور 3 مہینے رہے ان کے گھر، 3 مہینے حضور ان کے گھر رہے۔ خدا حافظ، علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ حضور 3 مہینے وہاں تشریف فرما رہے ہیں۔ نماز کا وقت بتا دیجیے گا، کتنے منٹ ہے؟ بس ٹھیک ہے، ختم ہو رہا ہے تقریباً، ٹھیک ہے ختم ہو رہا ہے۔ پہلے میں دعا کر لیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں اپنے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف فرمائے اور آج کے درس سے اصلاح معاشرہ کو مجھ سے قبول فرمائے اور میری عاقبت بخیر کرے، میرے مرحومین کی مغفرت ہو۔ میرے برادر محترم مفتی اہل سنت حضرت علامہ مفتی مشتاق احمد کمبو صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ ان کو سلامت رکھے، اللہ انہیں، یہ اصل میں ہیں کیا، وہ آپ کا کیا لقب کیا ہے؟ حسینی محمدی مولائی۔ یہ میں گیا تھا فیصل آباد میں، میں معذرت چاہتا ہوں مجھے وہ بھول ہی گیا، میں فیصل آباد میں گیا تو بہت مجمع تھا، یہ تشریف فرما تھے، بہت ایک مجلس میں نے پڑھی، بہت مجمع تھا، اور ہمارے مولانا علی رضا الوی کے رشتہ دار مجلس میں نہیں بیٹھے، مل کے چلے گئے۔ ہاں بتائیں، ان کے تماشے دیکھیں ان کے، جی ہاں، اور آئے تھے مجھ سے قتل کی صلح کروانے کے لیے، اندازہ لگا قتل کی صلح کروانے آئے اور مجلس میں نہیں بیٹھے۔ خیر، وہاں حضرت صاحب کا میں نے محمدی مولائی، اصل میں یہ محمدی مولائی ہے، یہ مفتی اور علامہ یہ تو سیکنڈری ہے، اصل میں یہ محمدی مولائی ہے، بلکہ بابا مشہور ہیں، یہ بابا مشتاق یہ مشہور ہے وہاں پر پورے فیصل آباد میں۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دراز فرمائے، ان کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ کریم ان کے اہل خانہ علیل ہیں ان کو شفا دے، ان کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ بھائی سید ذوالفقار حسین جعفری صاحب کے رزق و مال اہل و عیال میں اللہ برکت دے، ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ حاجی چودھری محمد رزاق گجر صاحب آف نور جمال کی زندگی دراز ہو، ان کے اہل خانہ کی بھی، ان کی صاحبزادی کی بھی، اور ان کے مرحومین کی اللہ مغفرت فرمائے، ان کے رزق و مال اہل و عیال میں برکت ہو۔ ہمارے سید حاجی سید فرحان عباس رضوی، اللہ تعالیٰ ان کے رزق و مال میں برکت دے اور ان کو جلد اچھی سی دلہن عطا فرمائے، ان کے والدین کی زندگی دراز ہو، ان کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ ہمارے جو سید حسنین ہیں، سید حسنین صاحب کو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، ان کے مرحومین کی مغفرت ہو، ان کے رزق و مال اہل و عیال میں برکت ہو، اور ان کو ہم پیار سے کہتے ہیں وصال۔ ملک حسین رضا کو جنہوں نے ساری دنیا میں یہ کمیونیکیشنز بھیجی ہیں، اللہ ان کے رزق و مال اہل و عیال میں برکت دے، ان کے مرحومین کی بھی مغفرت ہو، ان کی والدہ کے مرحومین کی بھی مغفرت ہو۔ ملک علی اسجد خاص طور پہ آج آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے رزق و مال ہو، ان کے گھر والوں کے، ان کے تمام رشتہ داروں کے برکت نازل فرمائے اور ان کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ حاجی میاں محمد منظور صاحب جو آج معاف کر دیا ہے سب کو انہوں نے، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دراز کرے، ان کے اہل و عیال کو بھی زندہ و سلامت رکھے اور ان کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ مولانا علی رضا علوی یہاں تشریف لائے، خاص طور پہ آج دور سے 2.5-3 گھنٹے کی ڈرائیو کر کے، اللہ ان کے رزق و مال اہل و عیال میں برکت دے اور ان کے مرحومین کی مغفرت ہو، ان کی بیگم کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ آپ کا پورا نام کیا ہے؟ نوید احمد پاکستان جا رہے ہیں، تو آج انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کا درس بڑا اچھا لگا، میں پھر آؤں گا پاکستان سے پہلے۔ اللہ تعالیٰ نوید احمد کے رزق و مال اہل و عیال میں برکت دے، ان کے سفر کو بلا خطر کرے، ان کے مرحومین کی مغفرت ہو۔ حاجی عبد الرحیم کے اور عبد الغفور کے مرحومین، خاص طور پہ پدر ایشون را خدا بیامرزے،
व खुदा रिज़्क़ वसी बेशुन व खविश मरहमत में फरमाए। मोहम्मद इकबाल हमारे जो खादिमुल कुरान है, इनको अल्लाह सेहत दे, इनकी बेगम को भी, इनके बच्चों और बेगम को भी आने की तौफीक दे दर्स में, मजालिस में, और अल्लाह ताला इनके रिज़्क़ माल अहल व अयाल में बरकत दे, इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत हो। हाजी मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान के रिज़्क़ माल अहल व अयाल में अल्लाह बरकत दे, अल्लाह ताला इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। इन्हें और इनकी अहलिया को सुलह, इनकी अहलिया को मुकम्मल तौर पर शिफा याब फरमाए। वही जो पहले कह रहा था, सलाहियत वहाँ से सुल निकला है, यानी सलाहियत शिफा। मास्टर नियाज अहमद साहब भी आ गए हैं माशाल्लाह, कई सालों के बाद। अल्लाह ताला इनके रिज़्क़ माल अहल व अयाल में बरकत अता फरमाए और इनको अल्लाह बहुत कामयाब फरमाए। इनके वालिदैन की भी मग़फ़िरत हो, इनके दीगर मरहूमीन की भी। बासित शाह के और इनकी बेगम के मरहूमीन की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, इनकी लंबी ज़िंदगी हो, इनके बच्चों के भी माशाल्लाह। मैं बच्चों को नहीं भूलूँगा, मीरम बेटी को, ये क्या है, मैं अरीबा और महरूसा, और इसी के साथ ये जो दानी है, कायम है, मोहम्मद हसन है, अली अमीर है, अली अब्बास है, जामिन है, हाशिम है, अरीज़ है, आरिज़ है, रयान है, मुज्तबा है, मुज्तबा का भाई है। इन सबको भी मैं, इनके लिए भी दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला इन बच्चों को सलामत रखे जो संडे स्कूल में आए। दुआ करता हूँ साकिब सैयद की वालदा को अल्लाह जन्नत में जगह दे, इसकी भावज को भी, इनके भतीजे को भी, और अल्लाह इनके रिज़वी फैमिली के जमी मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, और अल्लाह इसको सेहत कुल्ली अता फरमाए। इसको वैसे एक बीमारी थी, आप इससे पूछ सकते हैं, मैंने दम किया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो बीमारी ख़त्म हो गई। इसको मिर्गी के दौरे पड़ते थे, माशाअल्लाह ये खादिमुल कुरान बना था, इसके मिर्गी के दौरे ख़त्म हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। जो बीवियाँ भी ऊपर हैं, मुझे नहीं पता कितनी हैं, कम से कम बच्चों की माएँ तो हैं ही सही, उन सारी बीवियों के लिए मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगियाँ दराज फरमाए, उनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके घरों को आबाद व शाद फरमाए, और जो वादा करके नहीं आए अल्लाह उनसे पूछे, और अल्लाह उनके मरहूमीन की भी मग़फ़िरत फरमाए। ज़वार शाह जी के लिए कर ली, सैयद ज़वार हुसैन शाह साहब आ गए, इनके लिए दुआ करता हूँ, शाह जी की अहलिया के लिए, अपनी बहन के लिए। अल्लाह इनको दोनों को सेहत भी दे, इनके बच्चों को भी जिंदा और सलामत रखे, इनके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। इनके जो न्यू जर्सी के रिश्तेदार हैं, सालियाँ वग़ैरह, उन सब को भी अल्लाह जिंदा और सलामत रखे। जो आ गए हैं उनका शुक्रिया, अल्लाह ताला सलामत रखे आपको। अगरचे दर्स लूला लंगड़ा है मगर हिम्मत कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह चलता रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक दफ़ा हम फातिहा पढ़ लेंगे तमाम हुज़ार मोहतरम के मरहूमीन के लिए, जो नाज़रीन और नाज़रात हैं अल-महदी टीवी के, उनके मरहूमीन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल